बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर क्राउन पर कश्मीर आज के साथ मैं हूं फैसल भट्ट। सबसे पहले बुलेटिन में शामिल करेंगे कश्मीर आज हेडलाइंस। भारत और चीन के फौजी कमांडरों के दरमियान अहम बातचीत। पामपोरा गांव में दिलदोज वाकया, पत्थरों की जद में आकर 2 अफराद जाँ बहक। रजौरी में LOC पर आर पार गोलाबारी, फौजी एहलकार हलाक। दिन की दूसरी कोरोना हलाकत, कोकरनाग का शहरी चल बसा तादाद 85। और मज़ीद जानिएगा शराब की दुकानें खोलने के ऑर्डर पर कश्मीरी अवाम का रद्द अमल। इन सब के अलावा कश्मीर आज में और भी बहुत कुछ। पीर की शाम जनूबी कश्मीर के ज़िला पुलवामा के पामपोरा वाइन गांव में एक पत्थर की खुदाई यूनिट में हादसे में JCB का एक ड्राइवर और एक कंडक्टर को कुचल डाला। एक सीनियर पुलिस अफसर ने बताया कि पामपोरा के इलाके वायुन में पत्थर की खुदाई में काम करने वाले 2 मजदूर इस वक्त जाँ बाग हो गए जब वो पत्थरों के नीचे आकर ज़ेरबास हो गए। जाँ बाग होने वालों की शिनाख्त मोहम्मद रफ़ीक अखून, जो कि आडूरा बारामूला का रिहायशी है, और करीमुल्ला त्राल का रिहायशी गुलाम हसन के नाम से हुआ है। पुलिस अफसर ने बताया कि वाक़े की इत्तला मिलने के बाद हम जाई मौके पर पहुंच गए और मुकामी लोगों की मदद से लाशें निकाल ली। उन्होंने मज़ीद कहा कि लाशों को तबी अमूर के लिए ख्रू के पब्लिक हेल्थ सेंटर लिया जाएगा। पीर की सुबह ज़िला रजौरी में कंट्रोल लाइन पर हिंद पाक अफवाज के माबैन शदीद गोलाबारी के नतीजे में एक फ़ौजी एहलकार हलाक हो गया। मज़ीद तफसीलात के साथ रजौरी से राहिल गनाई। सरहदी अजला राजौरी और पुंछ की सरहदें गोलाबारी से फिर गूंज उठी। सरहदी ज़िला राजौरी के नौशहरा कलाल सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से की गई भारी गोलाबारी, जिसके नतीजे में भारतीय फौजी एहलकार हलाक और एक एहलकार ज़ख्मी भी हुआ। छोटे हथियारों के साथ साथ मोटर शेलिंग भी की गई। उधर ज़िला पुंछ की बात करें तो केरन और कस्बा सेक्टर में भी LOC पर पाकिस्तान ने की गोलाबारी। भारतीय फौजी चौकियों के साथ साथ रिहायशी इलाकों को भी बनाया निशाना। अवाम परेशानी की हालत में ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर, लोग रिहायशी घरों से निकलकर बंकरों में रिहाइश पजीर। आज ज़िला राजौरी के नौजवानों ने SSRB और GAD के खिलाफ एहतजाज किया। याद रहे कि हाल ही में इम्तिहानात के शेड्यूल को जारी करने के बाद फिर से रोक लगा दी गई है, इसलिए आज ज़िला राजौरी के नौजवानों ने GAD डिपार्टमेंट के खिलाफ एहतजाज किया। राहिल गिनाई, कश्मीर क्राउन, राजौरी। भारत और चीन के फौजी कमांडरों के दरमियान अहम बातचीत। पेश है कश्मीर क्राउन डेस्क की ये खास रिपोर्ट। भारत और चीन के फौजी कमांडरों के माबीन आज एक इजलास चशूल और मालदा में मुनक्किद होने वाली है। ये मीटिंग लद्दाख की गलवान वादी में तशद्दुद के बाद दोनों ममालिक के माबीन पैदा होने वाले तनाव के तनाजुर में इंतहाई अहम तस्लीम की जा रही है। 15 जून की रात को गलवान वादी में हुए पुरतशद्दुद तसादुम के बाद भारत और चीन के माबीन बढ़ती हुई कशीदगी को देखते हुए भारतीय फ़ौज और चीनी फ़ौज के कॉर्प्स कमांडर के माबीन आज मशरक़ी लद्दाख के चशूल मालदा में एक मीटिंग मुनक्किद की जाएगी। वाज़ेह रहे कि गलवान वादी में हुए तसादुम में चीन और भारत दोनों तरफ के जवानों की हलाकत का दावा किया गया है। इस मीटिंग में इस मसले पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। साथ में दोनों फ़िरक़ों के माबीन हुए तसादुम के हवाले से जारी किए गए मामलात अभी तक क़यास आराइयों के दायरे में है, जिसमें ये मालूमात भी गश्त कर रही हैं कि बहुत सारे फ़ौजी जवानों को कैदी बनाया गया है। लेकिन इनके दरमियान एक मुस्बत बात ये निकल कर सामने आई है कि दोनों ममालिक ने ज़ख्मी हुए जवानों को तिब्बी इलाज मुहैया कराने की पेशकश की है। इस मीटिंग में इस बात पर भी जोर दिया जाएगा कि 6 जून को मालदा में मुनक्किद मीटिंग के दौरान दोनों फ़िरक़ों ने कुछ शराइत पर इत्तफ़ाक़ राय ज़ाहिर की थी, लेकिन PLI ने मुत्फ़िका शराइत के ख़िलाफ़ वर्जी कैसे की और गलवान वादी के भारतीय सरहद पर वाक़या पेट्रोल पॉइंट 14 पर आर्जी ढांचे को खड़ा कैसे किया, जिसके नतीजे में दोनों ममालिक के दरमियान तसादुम पैदा हो गया था। कमांडर इस बात पर भी बात करेंगे कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में भारतीय तादाद में तैनात फ़ौजियों और असलाहों समेत कैसे
اسلحوں سمیت کیسے ڈی ایسکیلیٹری اقدامات کو انجام دی جائے۔ اس میٹنگ میں لداخ کے پینگانگ لیک کے شمالی کنارے کے فنکر 4 علاقے سے متعلق بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا، کیونکہ پی ایل اے نے بھارتی چوکیوں پر فنکر 4 علاقے میں اپنی موجودگی کو بڑی حد تک بڑھا دیا ہے۔ ساتھ میں انہوں نے بھارتی توپ سمیت فوجی اسلحوں کے ساتھ وہاں شیڈ اور نیم مستقل ڈھانچے بھی کھڑے کر دیے ہیں۔ کشمیر کراؤن نیوز ڈیسک کے لیے آری بٹ کی یہ رپورٹ۔ پیر کے روز سی ڈی اسپتال شری نگر میں کورونا وائرس میں مبتلا جنوبی کشمیر کا ایک شہری جاں بحق ہو گیا۔ یہ آج دن کے دوران کورونا سے ہونے والی دوسری ہلاکت تھی۔ سی ڈی اسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر سلیم ٹاک نے بتایا کہ کوکرناگ کے مذکورہ مریض کو 19 جون کے روز جی ایم سی اننت ناگ سے منتقل کیا گیا تھا اور وہ آج 4 بجے انتقال کر گیا۔ یاد رہے کہ اس سے قبل آج صبح جنوبی ضلع پلوامہ کے ایک 65 سالہ شہری جو کورونا وائرس میں مبتلا تھا اور جاں بحق ہو گیا۔ اس طرح احکام کے مطابق جموں و کشمیر میں ملکی وائرس سے جاں بحق ہونے والوں افراد کی تعداد بڑھ کر 85 ہو گئی ہے۔ جموں کشمیر میں اب تک کورونا سے 85 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ ان میں 75 وادی کشمیر جبکہ 10 صوبہ جموں میں جاں بحق ہوئے ہیں۔ وادی میں سب سے زیادہ ہلاکتیں ضلع شری نگر میں ہوئی جن کی تعداد 19 ہے۔ دوسرے نمبر پر ضلع بارہمولہ ہیں جن کی تعداد 14 بتائی جا رہی ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے جموں و کشمیر میں ہفتے کے روز 180 سے زیادہ شراب کی دکانیں کھولنے کا آرڈر سامنے آیا ہے۔ پیش ہے اس حوالے سے انعام الحق کی یہ خاص رپورٹ۔ انتظامیہ کی جانب سے جموں کشمیر میں ہفتے کے روز 183 شراب کی دکانیں کھولنے کا آرڈر سامنے آیا ہے۔ اس آرڈر میں ایکسائز محکمے کی طرف سے یوٹی میں نئی شراب کی دکانیں کھولنے کے تعلق سے ان اضلاع اور مقامات کی نشاندہی بھی کی گئی ہے، جس کے مطابق جموں میں 116 جبکہ کشمیر میں 67 شراب کی دکانیں کھولنے کا ذکر کیا گیا ہے۔ اگرچہ بعد میں سرکاری ترجمان روہت کنسل کا اس آرڈر کے حوالے سے ایک ٹویٹ بھی سامنے آیا، لیکن جموں کشمیر خاص طور سے وادی کشمیر کے مختلف طبقہ ہائے فکر کے لوگوں نے اس کے خلاف سخت ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ شراب کی دکانیں کھولنے کے آرڈر پر کشمیری عوام کا رد عمل متحدہ مجلس علماء جموں کشمیر نے کہا ہے کہ انتظامیہ کے ذریعے وادی کے طول عرض میں شراب کی دکانیں کھولنے کے کسی بھی اقدام کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ لوگ جہاں ایک جانب کورونا وائرس سے نبرد آزما ہے، وہیں دوسری جانب حکومت اس مسلم اکثریتی علاقے کے آبادی کے تناسب میں بگاڑ پیدا کرنے کی ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت اس طرح کی کوشش کر رہی ہے۔ متحدہ مجلس علماء جموں کشمیر نے کہا ہے کہ وادی کشمیر صوفی سنتوں اور ریشوں کی سرزمین رہی ہے، اس لیے مجلس علماء جموں کشمیر اس طرح کے کسی بھی فیصلے کو عمل میں لانے کی اجازت نہیں دے گی۔ وہیں یہاں کے سیاسی اور سماجی تنظیموں نے بھی اس حوالے سے سرکار کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ عوامی نیشنل کانفرنس کے نائب صدر مظفر شاہ نے اپنی سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہاں کی نوجوان نسل پہلے ہی منشیات کی لت میں مبتلا ہو چکی ہے، اب شراب کی دکانیں کھولنے کے اس اقدام سے نوجوانوں کی مزید تباہی اور بربادی کرنے کی مذموم سازش رچی جا رہی ہے جو کسی بھی صورت کامیاب نہیں ہونے دی جائے گی۔ کشمیر کراؤن کے لیے انعام الحق کی رپورٹ۔ محکمہ آیوش کی جانب سے گاندربل میں جانکاری ایک مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ پیش ہے اس حوالے سے گاندربل سے سابق علی سابق کی یہ رپورٹ۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ سے بچنے کے لیے ضلع گاندربل میں آیوش ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک مہم کا آغاز کیا گیا ہے، جس میں ڈاکٹر صاحبان ہر علاقے میں جانکاری کیمپ لگا کر لوگوں کو اس وبائی بیماری کے بارے میں آگاہی دینے کے ساتھ ساتھ ان میں اندرونی قوت بڑھانے والی دوائیاں بھی تقسیم کر رہے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں روزمرہ اضافہ ہو رہا ہے۔ اسی سلسلے میں ضلع انتظامیہ گاندربل لوگوں کو اس بیماری سے بچنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ گاندربل سے میں کشمیر کراؤن کے لیے سابق علی سابق۔ کشمیر آج کے شمارے میں اتنا ہی۔ اپنے میزبان فیصل بٹ کو دیجیے اجازت۔ اس وعدے کے ساتھ ہم کرتے ہیں عوام کی بات اور کہتے ہیں سچ ذمہ داری کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔